अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से पंजाब असम्बली में गैर आइनी गैर कानूनी इजलास बुलवाकर मरियम नवाज को वज़ीर आला पंजाब बना दिया गया। नाज़रीन, इसी तरह अब कोशिश की जा रही है कि वफाक में भी ज़बरदस्ती इजलास बुलवाया जा सके। नाज़रीन, इस पर मोहम्मद अली खान का क्या कहना है, आइए इनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर मजीद बात करते हैं। सदर आरिफ अलवी साहब ने तो कौमी असम्बली का इजलास अभी तक नहीं बुलाया, लेकिन स्पीकर कौमी असम्बली ने कल कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया है और आज जो नामजद वजीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, उन्होंने अपनी जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास है उससे खिताब भी फरमा दिया है और अपना जो मुस्तकबिल का जो लाए हमल है वो भी बयान कर दिया है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2 मार्च को पूरे मुल्क में एहतजाज की कॉल भी दे दी है और ये जो नई हुकूमत बनने वाली है, जो इसकी 2 इत्तेहादी पार्टियां हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, इनके दरमियान हुकूमत की तश्कील से पहले ही बदएतमादी आपको नजर आ रही है और ऑडियो लीक्स भी सामने आ रही हैं। तो मामला किस तरफ जा रहा है और ये हुकूमत कितना अरसा चलेगी, इस पे हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और नौमुंतखब रुकन कौमी असम्बली जनाब अली मोहम्मद खान साहब। सबसे पहले ये बताएं कि ये जो कल इजलास हो रहा है कौमी असम्बली का, आपके ख्याल में ये एक आईनी इजलास है या गैर आईनी इजलास है? आईनी तौर पे तो सदर मुमलिकत का इख्तियार था और उन्होंने एक प्रिंसिपल्ड पोजीशन ली है कि खवातीन और माइनॉरिटीज की सीटें पूरी किए बगैर आप इसको ना बुलाएं, लेकिन स्पीकर साहब ने अब इसको बुलाया है। इस मौके पे मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि आज हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी की मीटिंग हुई है और ये एक फैसला हुआ है कि हमने इन लोगों को कोई भी फ्री स्पेस नहीं देनी, हमने भरपूर अपना एक रोल अदा करना है। और अगर कल उन्होंने इजलास बुलाया है तो एक जो काम हुआ था पंजाब असेंबली में, उसकी भी आज एक बात सामने आई। बहुत से लोगों का शायद ये ख्याल था कि बाय डिजाइन जो है हमारी पीटीआई के लोग जो है वहां नहीं थे और जो है वो उनको बाइकआउट किया। वो टोकन बॉयकॉट पे इख्तिलाफ ये हैं, आज पार्लियामेंट्री पार्टी में बताया गया। इसकी वजाहत जरूरी है ताकि लोगों को पता लगे कि टोकन बॉयकॉट पे बाहर गए थे और जब वो बाहर गए हैं तो उन्होंने दरवाजे बंद करके बजर बजा दिए और वो वजीर आला का इंतखाब जो है वो शुरू कर दिया। हालांकि उनका राइट था, नॉर्मली होता है। आपने तो सारी जिंदगी आपकी भी गुजर गई है पार्लियामेंट को कवर करते, अपोजिशन बॉयकॉट करती है टोकन और वो वहां से फिर पार्लियामेंट्री अफेयर्स का या कोई सीनियर हुकूमती नुमाइंदा जाके उनको मना के ले आता है, वो आपका एक तरीकाकार होता है। तो बहरहाल कल हम इसमें शिरकत करेंगे, अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करेंगे खान साहब के लिए और जो हमारे कैदी हैं, जो हमसे जो जुल्म हुआ है और खासकर जो मैंडेट हमारा चुराया गया है। लेकिन जगह हम खाली नहीं छोड़ेंगे, मैदान हम खाली नहीं छोड़ेंगे, ताकि बिल्कुल कोई फ्री स्पेस पीडीएम वालों को, पीडीएम तो खैर नहीं रही, मौलाना साहब को उन्होंने छोड़ दिया। इसी तरह जो खैबर पख्तूनख्वा है, मैं समझता हूँ कि हमारे अवाम के मैंडेट की एक जिम्मेदारी जरूर है कि वहाँ एक हुकूमत बने और वहाँ पर डिलीवरी स्टार्ट करे। हालांकि हक ये था कि खैबर पख्तूनख्वा में 2/3 से भी शायद ज्यादा हमारी जो अब लीड आई है तो वहाँ खवातीन को अलाउ किया जाता, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन का फैसला है, जाहिर है मरकज में नहीं हुआ तो सूबों पे भी उसका असर है। लेकिन बहरहाल हमने फैसला ये किया है कि हमने मुकाबला करना है। जो हमारे साथ हुआ है तारीख में किसी सियासी जमात के साथ ऐसे नहीं हुआ जो हमारे साथ हुआ है कि लीडर को जेल में डाल दिया, इंतखाबी निशान छीन लिया, लोगों पे पर्चे कट गए। बल्कि कल भी हमारे कुछ एक MLA साहब पे या शायद और भी निकल आए कि उनके समन जारी हुए हैं। एक तरफ कौमी असेंबली का इजलास है और दूसरी तरफ ये सारा कुछ हो रहा है। लेकिन बहरहाल मुकाबला हम करेंगे पाकिस्तान की खातिर, आईन के और कानून के दायरे के अंदर रहते हुए। अच्छा, एक मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, उन्होंने आज सदर आरिफ अलवी साहब के बारे में एक बात किया है। तो क्योंकि आप वही जो अपनी सीट हार चुके हैं, फॉर्म 47 पे जीते हैं, 45 पे हारे हैं, ख्वाजा आसिफ साहब ना, ये 47 उस्मान साहब की वालिदा से, रेहाना बीवी से, डार साहिबा से 47 और 45 की बहस चलती रहेगी। जरा पहले सुन ले उन्होंने आज कहा क्या है। मेरा अपना ख्याल है कि प्रेसिडेंट को जो है वो आर्टिकल 6 के तहत उसको मुकदमा चलाना चाहिए। जी, अली मोहम्मद खान साहब, ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि सदर आरिफ अलवी साहब पे आर्टिकल 6 के तहत मुकदमा चलना चाहिए। तो आप एक वकील भी हैं, तो ये मुकदमा चल सकता है? नहीं, तो इनको इंडेमनिटी है और किस बुनियाद पे आप आर्टिकल 6 पे मुकदमा चलाएंगे? और खुदा न खास्ता एक तो ये आर्टिकल 6 को भी हमने मजाक बना दिया है, लेकिन अगर किसी पे आर्टिकल 6 का मुकदमा चले तो उन पे जरूर चलना चाहिए जिन्होंने कौम के मैंडेट को चुराया है। और मैं समझता हूँ कि सिर्फ ख्वाजा साहब की बात नहीं है, वो सब जिन्होंने मैंडेट को चुराया है, चुराने में मदद की है, एक आईनी प्रोसेस को सबवर्ट किया है, कौम के मैंडेट से चुराने। देखिए, कौम को हक है
کہ اس ملک میں 5 سال کی حکومت کون کرے گا، اس کو سپورٹ جو کرتا ہے اس سے بڑی آئین شکنی کیا ہوگی جو قوم کا مینڈیٹ چرائے. تو یہ بچوں والی باتیں خواجہ صاحب کو زیب نہیں دیتی. میں سمجھتا ہوں کہ اخلاق کا تقاضا تو یہ تھا کہ جو ڈار صاحبہ ہیں عثمان بھائی کی والدہ محترمہ جو ان سے ٹھیک ٹھاک جیت چکی ہیں، تھوڑا سا فارم 45 لے آئے نا بیٹھ کے، ذرا خواجہ صاحب پہلے وہ فیصلہ تو کر لیں. ان کی تو اخلاقی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے جس پہ خواجہ صاحب گفتگو فرما رہے ہیں. اچھا علی محمد خان صاحب یہ بتائیں کہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں آپ جا رہے ہیں اور آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پہ اپنا احتجاج بھی ریکارڈ کروائیں گے، تو کیا یہ جو آپ کے جو سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے جو آپ کے ساتھی ہیں یہ صرف یہی احتجاج کریں گے، یا آپ نے کچھ جو دیگر پارٹیوں کے جو ایم این ایز ہیں ان سے بھی رابطہ کیا ہے اور کوئی آپ مشترکہ یا کوئی متحدہ اپوزیشن بنائیں گے؟ دیکھیں وقت کے ساتھ بہت سے لوگوں کو اس کا احساس ہوگا کہ بہت بڑا جو ہے وہ ظلم ہوا ہے، اور فی الحال تو ہمارے ساتھ جو ہمارے الائز ہیں ان میں سے ایک تو MWM کے ایک ممبر ہمارے ساتھ ہیں، باقی اس وقت تو چھوٹی جماعتوں کا ایک طرح سے صفایا کر دیا گیا ہے. یہ بھی بہت ویسے ایک ظلم عظیم ہے کہ ملک سے وہ جماعتیں جن کا ایک مینڈیٹ ہے، دیکھیں کہیں بلوچستان سے یا کوئی سندھ سے کوئی یا خیبر پختونخوا سے کوئی علاقائی جماعت کا کوئی حق بنتا تھا اور اس کو اس کا حق اگر نہیں ملا، یہ نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں لیکن یہ واحد جگہ ہے میر صاحب جہاں یہ چھوٹا سا منی پاکستان ہے، یہ پارلیمنٹ کی جو چھوٹی سی جگہ ہے منی پاکستان ہے، یہاں آپ کو پورے پاکستان کا رنگ ملتا ہے. خدارا اس رنگ کے پھول کھلنے دیں، جو لوگوں کی آنکھوں کے خواب ہیں ان کو نہ چرائیں، جو ان کی محبتوں کے امین ہیں ان کو اس پارلیمنٹ میں آنے دیں. پاکستان کے مالک 25 کروڑ عوام ہیں. حامد میر صاحب یہ ان کا حق ہے کہ پارلیمنٹ میں کون بیٹھے گا، وہ وہاں کسی اور کو بیچتے ہیں، یہاں کوئی اور آ جاتا ہے. کب تک یہ چلتا رہے گا؟ 75 سال سے ہو رہا ہے. جو ریزرو سیٹس والا معاملہ ہے تو کیا الٹیمیٹلی اس معاملے کو آپ سپریم کورٹ میں لے کے جائیں گے، یا آپ سپریم کورٹ سے آپ کو کسی انصاف کی کوئی امید نہیں ہے؟ ہماری سپریم کورٹ ہے، ملک کی سب سے بڑی عدالت ہے. شخصیات سے ڈفرنس آف اوپینین ہو سکتا ہے لیکن ہم نے جانا اپنی سپریم کورٹ میں ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں اور قانون کو ماننے والے لوگ ہیں، اور ہم بار بار جائیں گے ان عدالتوں میں، بار بار دروازے کھٹکھٹائیں گے، کبھی تو انصاف ملے گا. 17 سیٹیں ہیں نون لیگ کی، 175 سے 180 ہماری ہیں. اتنی بڑی ریگنگ اور دھاندلی کے باوجود بھی اللہ کے کرم سے 100 کے قریب ہم پہنچ گئے. یہ اللہ کا کرشمہ ہے. اس قوم کو سلام ہے عابد میر صاحب، اس قوم کو سلام ہے. یہ زندہ قوم ہے. اس نے 47 میں ملک بنایا، 65 میں ملک بچایا، اور اب 2023 میں 24 میں ایک بار پھر یہ قوم کھڑی ہو گئی ہے کہ نہیں ہونے دیں گے. پاکستان کے فیصلے پاکستان میں ہوں گے اور مینڈیٹ پہ ڈاکہ جو ہے وہ قبول نہیں ہے. ناظرین وفاق میں اجلاس بلوانے کا اختیار صرف اور صرف صدر مملکت کے پاس ہوتا ہے، اور جب تک صدر مملکت کی اجازت نہ ہو تو وفاق میں اجلاس نہیں بلایا جا سکتا. ناظرین جیسے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور الیکشن کمیشن کے ہر لیول پر ملک کے آئین اور قانون کی دچیاں بخیر چکے ہیں اور ہر غیر آئینی اور غیر قانونی کام کر چکے ہیں، تو وہ اب وفاق لیول پر بھی آ کر یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں اور وفاق لیول پر بھی غیر آئینی غیر قانونی کام کرنا چاہتے ہیں. ناظرین صدر مملکت کا یہ موقف تھا کہ جب تک اسمبلی مکمل نہیں ہو جاتی، مخصوص نشستیں پوری نہیں ہو جاتی، یہ اجلاس بلانا مناسب نہیں. لہٰذا صدر مملکت نے اس درخواست کو مسترد کر دیا. تو اب راجہ پرویز اشرف جو کہ اسپیکر قومی اسمبلی ہیں ان سے یہ کام لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ناظرین اس اجلاس کو بلوانے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ہم زبردستی اجلاس بلوائیں گے تو پی ٹی آئی بائیکاٹ کرے گی اور ہم بآسانی وفاق میں بھی حکومت بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. ناظرین علی محمد خان کا کہنا ہے کہ ہم اس بار یہ غلطی بالکل نہیں کریں گے، کیونکہ پچھلی بار انہوں نے یہ غلطی کی تھی تو ان کے لیے دروازے بند کر دیے گئے تھے، جبکہ یہ اندر آنا چاہ رہے تھے لیکن ان کو آنے نہیں دیا گیا، اور جس کا فائدہ یہ اٹھایا گیا کہ مریم نواز کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا گیا. ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ پی ٹی آئی کو ہر طرف سے کمزور کرنے اور ہر طرف سے اس پر وار کرنے میں مصروف رہنے والی یہ جماعتیں اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہی ہیں اور یہ کے بعد دیگر غیر آئینی غیر قانونی سرگرمیوں میں مشغول ہیں. لہٰذا علی محمد خان کا کہنا ہے کہ ہم شرکت بھی کریں گے اور احتجاج بھی کریں گے اور انہیں ناکو چنے بھی چبوائیں گے، چاہے یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اجلاس کیوں نہ ہو. ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریے گا.